अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाक न्यूज़। पाकिस्तान की आवाज़ पाक न्यूज़ ने अपनी बाकायदा नशरियात का आगाज़ कर दिया है। पाकिस्तान के किसी भी इलाके, गुजरात और इसके गिरदोनवा के इलाकाई मसाइल के हल के लिए पाक न्यूज़ बनेगा आपकी आवाज़। पाक न्यूज़ उठाएगा जुल्म के खिलाफ आवाज़। पाक न्यूज़ आपके मसाइल को हुक्काम बाला तक पहुँचाएगा। पाक न्यूज़ का अज़्म है कि वो अपने नाजरीन को बाखबर रखते हुए मुस्तनद खबरें और गैर जानिबदार तज्ज़ियों के साथ साथ शऊर और आगाही फराहम करता रहेगा। अगर आपके इलाके में करप्शन, लाकानूनियत या गैर ज़रूरी सरगर्मियाँ हो रही हैं तो हम बनेंगे आपकी आवाज़ और आपकी आवाज़ पहुँचाएंगे हुक्काम बाला तक। अगर आप समझते हैं पाक न्यूज़ का हिस्सा बनकर आप मसाइल का हल तलाश करने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं तो अभी हमारे नंबर्स पर रब्ता करें। चेयरमैन एजाज हुसैन जान की काविशों, इंतहाई लगन, मेहनत, पाक न्यूज़ पाकिस्तान की आवाज़। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على بك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين
المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه اللهم بارك على سيدنا وحبيبنا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه اللهم ارسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه وشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورزوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل اللهم بارك على حبيبنا محمد وجميع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اللهم أرسل بالحق بشيرا ونذيرا الله أرسله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا أرسله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم الراحمين या अल्लाह हम यहाँ साथ दोस्त अहबाब यहाँ पर जमा हुए या रब्बुल आलमीन हम इस चैनल जो है पाक न्यूज़ का HD पाक न्यूज़ का जो है आज इफ्तिताह है तो जो है अल्लाह तबारक व तआला इसको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए और इन्होंने जो इस चीज़ में जो कोशिशें की हैं दो भाग दौड़ की है जहाँ पर दुबई गवर्नमेंट और दूसरी जहाँ भी इन्होंने कोशिशें की अल्लाह उनकी जो है उनको कबूल मकबूल फरमा और इनको जो अल्लाह तमाम लोगों के लिए जो है इसके लिए सर राह बना और इनको ज़रा दिन रात जो है उनको अल्लाह ताला तरक्की और कामरानी अता फरमा तमाम स्टाफ को अपने हिफ्ज़ अमान में रख उनके बच्चों को हिफ्ज़ अमान में रख अल्लाह इसकी स्टोरी को अल्लाह पूरे चार दांग आलम में इनको रोशन फरमा अल्लाह तबारक व तआला इनकी काफ़िशों को इनकी सारी कोशिशों को इनकी जद्दोजहद को अल्लाह ताला कबूल मकबूल फरमा और इसके साथ जितने भी लोग जो वाबस्ता है उनके साथ हिम्मत के साथ इनके साथ काम करने की तौफीक अता फरमा और या अल्लाह इनके साथ जितने भी कोई हर किस्म की कोई भी किसी किस्म की मुसीबत से दूर फरमा हर किस्म की परेशानी से हर किस्म के कोई प्रॉब्लम से अल्लाह दूर फरमा और इंशाअल्लाह आप खास अपनी इनायत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके की खास रहम करम अता फरमा इनकी मदद फरमा हर मैदान में इनकी मदद फरमा और इनको दीन की खिदमत भी करने की और लोगों
की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा और इनको हक और साफ और आवाज उठाने की तौफीक अता फरमा, हक के साथ हक की बुलंदी करने की तौफीक अता फरमा, इस्लाम का बोल बाला फरमा, या इनकी तरक्की के तमाम मदारिज तय फरमा। सुब्हानक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। और जो पाक चैनल न्यूज़ जो है अल्लाह तबारक व तआला इसको जो है दिन दुनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा और पूरे दुनिया में इनका नाम रोशन हो। बहुत खुशी हुई है कि आज जो है पाक चैनल जो है हमारे दुबई स्टूडियो से जो है आज इसका इफ्तिताह हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला इसको हर पूरे मुल्कों में इसकी जो है शाखें और चैनल खोलने की तौफीक अता फरमा। पाक न्यूज़ को अल्लाह तबारक व तआला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और इनको कायम और दायम रखे। पाक न्यूज़ इंशाअल्लाह पूरी दुनिया की आवाज बनकर जो है पूरी दुनिया में इंशाअल्लाह शामिल नशर इशात हो जाए। सुब्हानक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ठीक है जी, बात मुबारक हो जी, बहुत बहुत वो रब्बुकुम, तुम्हारा रब भी वही है। वहादा सिरात मुस्तकीम, ये सीधा रास्ता है। वलम्मा यकबु अलैया फी सिरात इंशाअल्लाह यदखुल अलैया फिल जन्नह। इसके ऊपर पीछे लगे रहोगे, इस रास्ते के ऊपर चले रहोगे, मेरी सुन्नत के मुताबिक अल्लाह के हकाम और कुरान की किताब चलते रहोगे तो जन्नत माला बईद मिनकुम इथल, कोई जन्नत तुमसे दूर नहीं है। समझे ना? वलम्मा यकबु अलैया फिल मौतन, और जब आपका ये सांस निकलने की देर है, वलम्मा क़दम अलैया फिल दुनिया व क़दम आखिरा अलैया फिल जन्नह। ये आपका एक कदम दुनिया में होगा, जब रूह परवाज कर लेगी सीधा आपको जन्नत में दाखिला। तो ये कितनी बड़ी फजीलत है। ये सारी को फिर अल्लाह ताला ने देखो सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आए, सबसे पहले भेजा, सबसे आखिर में उम्मत ये पहले कद खलत मिन क़ब्लिकुम बिल उम्मति वसतन लितकूनु, उम्मत पहले आई। समझे? सबसे पहले ये उम्मत आई, भेजा बाद में। अभी मोहब्बत बताऊं आपकी, अल्लाह ताला की मोहब्बत, हमसे मोहब्बत किसी। अभी किसी को 5000, किसी कौम को 5000 साल हो गए, किसी को 10,000 साल हो गए, कब्र में पड़ी हुई है। अल्लाह ताला को ये पसंद नहीं कि मेरे महबूब की उम्मत जो है वो ज्यादा अरसा कब्र में पड़ी रहे, ठीक है ना? बहुत तो बाद ज्यादा देर कर। मूसा अलैहिस्सलाम कौम को 4000 साल हो गए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम कौम को 5000 साल हो गए, तो हज़रत शमशाइल अलैहिस्सलाम को 8000 साल हो गए, आदम अलैहिस्सलाम को 10,000 साल हो गए, ठीक है ना? तो अभी तक वो ज़ेरे जमीन है, अपनी कब्र में सोए हुए हैं। और ये उम्मत इतनी महबूब अल्लाह तबारक व तआला को, अपने नबी की उम्मत इतनी महबूब है, इसको मैं आखिर में लेके आऊंगा, आखिर में लेके आऊंगा, ताकि ये इनका जो है कब्र में जो है इनका वक्त जो है वो थोड़ा गुजरे, इनको मैं जल्दी में जन्नत में दाखिल कर दूं, ठीक है ना? इतना ज्यादा अरसा रहना ना पड़े, इसलिए जो है आखिर में लेके आए। जो कितनी बड़ी फजीलत है अल्लाह तबारक व तआला इस उम्मत को बख्शे, ताकि इनको आखिर में लेके आऊंगा। फिर फरमाया कि माँ बैनी वो बैन साआ कहा थे, मैंने फरमाया कि मेरे और मेरे क़यामत के दरमियान 2 उंगलियों का फासला है। अभी कुल क़यामत, इसके बाद ला वला नबी बादी वला उम्मत बादी वला हिदायत, इसके बाद कुछ भी नहीं है, ना कोई नबी बाद में है ना कोई उम्मत बाद में है, ठीक है ना? ताकि ये आगे क़यामत है, ये आखिर में लेके आऊंगा, थोड़ा सा अरसा जो है इनको ऐसा गुजार दूंगा कब्र में इनको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है ना जी? और वहां से निकलेंगे तो सीधा जन्नत। तो ये इसकी है। किसी नबी को मेराज नहीं हुई, अल्लाह के नबी को मेराज कराई। अब इसका भी एक मकसद है। हम तो कहते हैं माशाल्लाह सुभान अल्लाह हमारे नबी जी, समझे? इसका एक मकसद है, हर चीज के पीछे एक मकसद है। क्यों कराई? बाकी भी अंबिया थे, अब वो अंबिया जो हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, खलीलुल्लाह को कह दिया, आदम को सफीउल्लाह कह दिया, मूसा को कलीमुल्लाह कह दिया, इस्माइल को ज़बीहुल्लाह कह दिया, अपने महबूब को हबीबुल्लाह कह दिया, फिर अपने पास बुलाया। क़यामत का दिन होगा, देखो आपको मैं एक बहुत खास बात कहूँ, आप खुश हो जाएंगे। क़यामत का दिन होगा, आपने देखा कि हर नबी नफ्सा नफ्सी के आलम में होगा कि नहीं होगा जी? हर इंसान नबी अपनी उम्मतों को भूल जाएंगे, कौन मेरी उम्मत जी मैं नहीं जानता। बाप तो अपने बेटे को भूल जाएगा, बेटा अपने बाप को भूल जाएगा, औलाद अपनी माँ को भूल जाएगी, समझे? यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीह, जो भाई अपने भाई को नहीं पहचानेगा, बेटी अपनी माँ को नहीं पहचानेगी, बीवी अपने शौहर को नहीं बचाएगी, शौहर अपनी बीवी को नहीं पहचानेगा, समझे? वो ऐसा नफ्सा नफ्सी का आलम होगा। क्यों? जहन्नम की उलम्मा क़ार अलैहा रआ अलैहा फी जहन्नम, जब जहन्नम की होलनाकियों को देखकर, वो अजाब को देखकर वो तो घबरा जाएगा, नबी घबरा जाएंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ को भूल जाएंगे, अल्लाह फुत आ रही है माँ, फुत आके फिर अल्लाह मैं अपनी माँ का भी सवाल नहीं करता हूँ आज से, मैं आज अपनी माँ का सवाल नहीं करता हूँ, या अल्लाह या रब्बी रहम, मुझ पर रहम कर या अल्लाह, मैं अपनी माँ का सवाल भी नहीं करता, ठीक है? वो क्या जहन्नम की होलनाकी देखकर, उसका अजाब देखकर अल्लाह के नबी को पहले बुला लिया कि जहां 1,24,000 पैगंबर जो है सब अफरा तफरी के आलम में होंगे, उस दिन नफ्सा नफ्सी के आलम में होंगे। अगर जो मेरा महबूब अगर इसी कैटेगरी में आ गया, नफ्सा नफ्सी के आलम में आ गया, तो मेरे आगे फरियाद और मेरे आगे बख्शिश की दुआ कौन करेगा?
اس کو پہلے دکھا دیا دیکھو یہ جنت کی ہولنا کیا، اس دن سارے نبی کا یہ حالت ہوگا، آپ نہیں گھبرانا اس دن یہ جہنم کی ہولنا کی میرا جو ہے وہ عذاب بھی ادھر پر ہوگا، اور میرا جو ہے مرتبہ آپ کو تو پتہ ہی کہ اللہ تبارک و ذات کتنی غیور ذات ہے کہ میرا جو ہے نا جلال بہت ہوگا، کوئی نبی کی ہمت نہیں ہوگی میرے سامنے آ جائے، میں آپ کو آج دکھا رہا ہوں، یہ جلال بھی دکھا رہا ہوں، یہ بھی دکھا رہا ہوں، جہنم بھی دکھا رہا ہوں، سب دکھا رہا ہوں، اس دن پریشان نہ ہونا، اپنے ہوش و حواس کو قائم رکھنا، یہی چیزیں دیکھو گے، پہلے والے نبی اس کو دیکھیں گے تو پریشان ہو جائیں گے، آپ کو پہلے دکھا رہا ہوں تاکہ اس دن اگر آپ بھی پریشان ہو گے تو پھر میرے آگے فریاد کون کرے گا؟ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے درمیان 90,000 کلمات ادا کیے، ٹھیک ہے، ورنہ کہ 30,000 کلمات جو ہے آپ سے اپنی امت کو بتا دو، 30,000 آپ کے جو مخصوص جو ہے ان کو بتا دو، 30,000 ما بین علی فی وعد ما یکون علی حتی یوم القیامہ، یہ 30,000 میرے اور تیرے درمیان راز ہے، لا یخبر علیہ ای واحد، کسی کو آپ نے نہیں بتانے، میں بڑے جلال اور غصے کی حالت میں ہوں گا، لما یسجد علی مقابل علینا، کہ آپ نے میرے آگے آ کر سجدہ ریز ہو جانا ہے، ٹھیک ہے نا، پھر یہ 30,000 کلمے میرے آگے تم یہ ادا کرو گے، پھر میرا غصہ ٹھنڈا ہوگا، ایسے نہیں ہوگا ٹھیک ہے نا، وہ جب غصہ ٹھنڈا ہوگا پھر مجھے کہنا بھی ہاں، پھر میں کہوں گا اللہ تو ایسے ہی ہوگا، آپ سجدے میں جائیں گے، ٹھیک ہے، رحمت للعالمین کا کیا مقصد ہے، اس دن جو ہے سارے نفسا نفسی کے عالم میں ہوں گے، تو آپ مخلوق کہے گی کہ ہمیں کسی کو جنت بھیجنا ہے، جنت بھیجو، جنت بھیجنا، بھیجو، یہ دن ہمارے لیے قابل برداشت ہے، تو اس لیے رحمت اللہ علیہ نے کہ آپ سب کی سفارش کریں گے، اس میں فرعون بھی آ گیا، حامان بھی آ گیا، قارون بھی آ گیا، ابو جہل بھی آ گیا، طلحہ وہ آ گئے، سارے جتنے آ گئے، ولید بن مغیرہ آ گیا، سارے بڑے بڑے کافر وہ بھی آ گئے، یہ فیصلہ کر دیا جائے کسی کو جنت بھیجنا ہے جنت میں بھیجو، جس کو جہنم بھیجنا ہے بھیج، اس لیے وہ رحمت اللہ علیہ ہر کوئی ساری امتیں اپنے نبیوں کے پاس جائیں گی، کوئی کہے نہیں جی آج تو میرے ساتھ ایسا ہو گیا تھا، میں تو اللہ کا سامنا کر نہیں سکتا ہوں، ٹھیک ہے، ابراہیم علیہ السلام نے صرف ایسے اشارہ کیا تھا جب ان کو باپ نے ان کو کہا تھا کہ جو ہے آپ ہمارے ساتھ سفر میں چلو، جو ہے میلے میں چلو، تو آپ نے کہا لما آفل علیہ یوم مسلمہ کہ آج انی سقیم، کہ میں تو بیمار ہوں ستاروں کو دیکھ کر، وہ بھی ستاروں کو دیتے تھے، ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں کو دیکھ لیا، پر میں کیوں دیکھا ستاروں کو، رب تو میں ہوں تیرا، اس برداشت میں وہ آسمان اللہ تعالیٰ کے سامنے نہیں جائیں گے، ایسی تمام انبیاء کی کوئی نہ کوئی ایسی جو ہے بھول چوک ہے جس کی وجہ سے وہ نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے نا، وہ سب یہی کہیں گے اللہ کے آخری نبی اس کے پاس ہے، پھر آئیں گے، پھر وہ جا کے کہیں گے ہاں ٹھیک ہے میں بھی آپ کی سفارش کرتا ہوں، پھر وہ سجدے میں جائیں گے، پھر وہ 30,000 کلمے جو راز کے ہیں وہ آگے جا کے بیان کریں گے، پھر اللہ تعالیٰ غصہ ٹھنڈا ہوگا تھوڑا تھوڑا، پھر کہیں گے ارفع راسک یا محمد، آپ پوری سیرت دیکھ لو، پورے قرآن پاک کو دیکھو، کہیں اللہ تعالیٰ نے محمد کہہ کر آپ کو پکارا نہیں، وعن عثمان ذكرك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق